हुक्मरानी में ये जो चीजें हैं इनमें वो करना पड़ेगा। तो वो मेरा ख्याल है उस किस्म का सिंबल जो है, तो मेरा ख्याल खुद को भी वो ना कहें कि मैं इतना बड़ा सिंबल हूँ, लेकिन वो एक बात माननी पड़ेगी और जो उनके जो तनकीद करते हैं इससे थोड़ा सरफे नजर करते हैं कि आफ्टर ऑल ये डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड प्रेसिडेंट है, ये जबरदस्ती इन्होंने ऐवान सदर पे तो कब्जा नहीं किया और भारी अक्सरियत से जीते। हमारे कैंडिडेट थे इनके खिलाफ खड़े हुए लेकिन अक्सरियत से जीते हैं। तो उस लिहाज से ही इज द इलेक्टेड प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, जो कि खासी तादाद है लोगों के लिए ये हजम करना बड़ा मुश्किल है। लेकिन कई चीजों में अगर ये हर प्रेसिडेंट, अमेरिकन प्रेसिडेंट बड़ा इंटेलेक्चुअल नहीं हुआ, लेकिन कोई लोग होते हैं, कोई काउंसिल्स होती हैं, कोई इदारे होते हैं जिससे वो कुछ राह पता चलता है किस रास्ते पे चलना है। आई थिंक वहां पे ईवान सदर में और जो लार्जर काउंसिल्स ऑफ द पीपल्स पार्टी हैं, और ये मैं तनकीद नहीं कह रहा, इसमें थोड़ी सी बेहतर दानिशमंदी और एडवाइस और हिकमत हो सकती है जिससे मामला ठीक हो सकें। देखिए, ये जो आपने वॉर ऑन टेरर की कामयाबी की बात की, कितने अफसोस की बात है कि इतनी बड़ी कामयाबी हुई है। डिस्प्लेस्ड पर्सन जो थे वो 10 लाख से लेके 15 लाख तक थे, वो वापस जा रहे हैं और वो 4-5 महीने में वापस जा रहे हैं। ये बहुत बड़ी अचीवमेंट। बिल्कुल एक्सपेक्टेशन नहीं थी, ये किसी को एक्सपेक्टेशन नहीं थी। अमेरिका में जब न्यू ऑर्लिन्स में वो हरिकेन कैटरीना हुआ तो न्यू ऑर्लिन्स में वो सालों साल रहे, डिसऑर्डर और पता नहीं क्या कुछ गदरमा मच गया था। वहां पे बिल्कुल लॉलेसनेस हो गई थी। तो ये हमारे माशरे की स्ट्रेंथ है सब कुछ, लेकिन हम इन अचीवमेंट से डिट्रैक्ट करते हैं जब ये करप्शन की कहानियां हों, जब मिशन की कहानियां हों, जब लंदन के मकानात की कहानियां हों, जब ये रेंटल पावर प्रोजेक्ट्स के बारे में हों। इन पे हम कंट्रोल क्यों नहीं कर सकते? जो हमारी पुरानी खसलतें हैं उन पे थोड़ा सा अबूर हम हासिल क्यों नहीं कर सकते? ये समझ से बालातर बातें हैं। ये बताएं, हम ये जो करप्शन के स्कैंडल्स हैं और हैं प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब के नाम से भी मुंसलिक हैं, आपके पार्टी के और लीडर्स के नाम से भी मुंसलिक हैं, और ये बड़ी अहम बात है क्योंकि हर चीज़ को वो नीचे खींच देती है। मतलब अगर पॉलिटिकल अचीवमेंट्स आपकी हैं लेकिन करप्शन के हवाले से मतवातर सुन सुन के कौम तंग आ जाती है। इस पर आपकी पार्टी और प्रेसिडेंट ज़रदारी और चेयरमैन भी आपकी वो पार्टी के, ये सारी नहीं कुछ चाहते, ये सारी की सारी कागजी कहानियां हैं। इन कागजी कहानियों पे आपको शायद याद हो 1993 और 96 की हुकूमत के बाद प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब पे 13 मुकदमे बने थे और उन पर हर तरह का इल्ज़ाम था। मुझे बताइए, 8 साल की असीरी, 8 साल की जेल के बाद क्या निकला? इमरान कुछ हासिल हुआ? और माफ कीजिएगा, आपकी अदालत है, ऑपोजिशन की इस वक्त अदालत है, जो वो चाहे हो सकते हैं। बिल्कुल, उनके इतनी भारी बात आप कह रही हैं, नजर लोगों के अपॉइंटमेंट्स हो रहे हो, ये उनके ये नवाज शरीफ साहब की अदालत है, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। बहन मेरी, होल्ड कर लो। बड़ी आपने बात जबरदस्त की, होल्ड क्या करें आप, है ना, जाएं आप। अब आप कहते हैं ना कि अदलिया आजाद है, अब आप कहते हैं, इससे पहले कहते थे कि अदलिया आजाद नहीं है, आप कहते हैं अदलिया आजाद है। आप अपने तमाम शवाहिद को लेके कोर्ट्स में जाएं और कोर्ट्स में इनको चैलेंज करें और बताएं कि जी ये करप्शन है, हम फेस करने को। इमरान, आप इतनी तनकीद करते हैं, गो टू द कोर्ट्स। देखिए, मैं फिर से ये कागजी कहानियां ना सुनाया मैं। इन्होंने कहा कि उनके सारे जो करप्शन के केसेस हैं वो साबित नहीं हुए। अगर वो साबित नहीं हुए तो एनआरओ की क्यों जरूरत पड़ गई? एनआरओ आखिर में इतना काला कानून, इतना शर्मनाक कानून दुनिया की तारीख में किसी बनाना रिपब्लिक नहीं लेके आई कि पॉलिटिकल क्लास के सब कुछ माफ कर दिया। अगर आप ये कहते हैं कि जी पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसेस थे तो ठीक है, इंडिपेंडेंट ट्राइब्यूनल्स के सामने रखते थे, लेकिन क्लियर तो करवाते। देखिए, बहुत अभी उन्होंने कहा कि वो डेमोक्रेटिकली, अयाज साहब ने कहा कि डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड है। डेमोक्रेसी की बुनियाद होती है अकाउंटेबिलिटी ऑफ लीडरशिप। आप वो बाद में आती है ना, आप किसी ना आप इलेक्शन लड़के तो दिखाएं। आपके जब तक टैक्स ना पता हो, किसी मगरबी मुल्क में आपके टैक्स ना पता हो, आपके असासे का पूरा रिकॉर्ड ना हो, डेवलप डेमोक्रेसीज को यहाँ पर नेशन डेमोक्रेसी नहीं स्टैंडर्ड्स होने चाहिए। नहीं, यू कैन नॉट कंपेयर देम। ये नहीं, ये क्या बात है? मेरी बात सुन रहे बेचारे आप। वेस्टमिंस्टर डेमोक्रेसी के ऊपर पाकिस्तान की डेमोक्रेसी बनी है।
آپ وہاں یونین کاؤنسل کا الیکشن بھی لڑ لیں, آپ کے اثاثے, آپ کا ٹیکس, یہ جب تک کلیئر نہ ہو اور آپ کے اوپر کوئی کرپشن چارج ہو, پہلے آپ کلیئر کروائیں, پھر آپ الیکشن لڑ سکتے ہیں. دیکھیں, کیونکہ جو لیڈرشپ آتی ہے وہ رول ماڈلز ہوتی ہیں ملک کی. اب یہاں کی لیڈرشپ آئی ہے 250 ایئرز اولڈ ڈیموکریسی. اب اس کا یہ تو نہیں مطلب کہ ہم 2.5 سال سے کرپشن ڈاکوؤں کو اوپر بٹھا دیں. دیکھیں, ہر چیز کا اپنا ایک وقت لگتا ہے, اپنا ایک پروسیس ہوتا ہے, قدرت کا اپنا, فطرت کا اپنا. نہیں, میرا خیال ہے جو بات آپ کی جس میں وزن ہے فوزیہ, آپ کی بات جو وزن جس میں ہے وہ یہ کہ بھئی جن کے پاس ہیں چارجز کرپشن کے وہ کورٹ میں بھی جا سکتے ہیں. لیکن کورٹ میں کیسے جائیں؟ این آر او میں انہوں نے اب جو کروایا ہے اصل تو دوبارہ کروا لیں. وہ اب این آر او اب جب جائے گا دوبارہ کروا. اب آپ کے پاس نئے کیسز آئے نا, اب آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ یہ جب سے نئی حکومت آئی ہے تو اتنی کرپشن میں اضافہ ہو گیا. اب آپ کے پاس اگر شواہد ہیں تو آپ کورٹ میں چلے جائیں, لیکن کاغذی کہانیوں پہ آپ نہیں. پہلے مجھے اس کے اوپر بات کرنا ہے کیونکہ بہت بڑی امپورٹنٹ. لاسٹ منٹ, این آر او کی وجہ سے کرپشن بڑھی. وہ آدمی جو بزنس مین وہاں بیٹھا ہوا تھا, این آر او سے کلیئر ہو کے آیا, ریاض لال جی, اس نے سٹیل مل کے اندر پھر اس کو جو آج نقصان ہوا ہے سٹیل مل کا, جب انویسٹیگیشن ہوگی وہ آدمی جو ایک کرپٹ تھا اس نے آگے پھر آپ نے بڑے کرپٹ لوگوں کو بڑے بڑے عہدوں پہ بٹھا دو. ریاض لال جی کا تو نام ہے ہی نہیں. وہ میں فوزیہ میں آپ سے زیادہ بہتر جانتا ہوں, آپ کو نہیں پتا. کیا بات ہے, سن لینا پہلے بات, تعریف خود ہی کر رہے ہیں, میں آپ سے زیادہ پہنچ جاتا ہوں. What is this? اچھا, دوسری چیز آپ ان کا نام ویسے اخبار میں ہر پروگرام سر ہر جگہ صوبہ سرحد کے چیمبر آف کامرس نے اس کا نام دیا کہ اس کو انڈر پرائز بلٹس دیا, انہوں نے کیا 7 ارب کا نقصان ہوگا. ایک لاسٹ پوائنٹ, کیونکہ فوزیہ نے بات تو کرنے نہیں دیتی مجھے, بات میں آخری کر خود ہی بات کیے جا رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ لیڈر جب اس کے اوپر کرپشن کے بھی چارجز ہوں, اس کے سارے پیسے بھی باہر پڑے ہو, تو ابھی جو انہوں نے ایاز نے بتایا کہ جس نے منسٹر نے 4 ملین کا فلیٹ لیا, وہ کیوں نہیں لے گا؟ آپ لوگوں کو کہہ رہے ہیں فرینڈز آف پاکستان کو پیسہ پاکستان لے کے آئیں, اپنا پیسہ انہوں نے نہیں, تقریباً سارے پولیٹیکل پارٹیز کے لیڈرز کا پیسہ باہر پڑا ہے, خالی یہ نہیں ہے, پیسہ آپ نے باہر رکھا ہوا ہے. پاکستان کے اوپر آپ کو اعتماد نہیں کیونکہ آپ اپنا پیسہ باہر رکھ رہے ہیں اور لوگوں کو کہہ رہے ہیں یہاں کے انویسٹ کریں. کوئی ایسے کبھی لیڈرشپ کرتی ہے؟ پاکستان براڈر پولیٹیکل ایشو ہے, اس پر اور خود ٹیکس دیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کا. آپ دیتے ہیں ناظرین, اس پوائنٹ پر اگر آپ اجازت دیں تو میں پروگرام ختم کر لوں پلیز. ناظرین, اس پوائنٹ پر ہم پروگرام ختم کرتے ہیں. آپ لوگ اگر چپ کریں تو میں پروگرام کی کلوزنگ کر لوں. یہ فوزیہ وہاب صاحبہ, آپ ڈیموکریٹک تو نہیں ہیں, بالکل بہت ان ڈیموکریٹک ہیں. ناظرین, اس پوائنٹ پر ہم آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. آصف علی زرداری صاحب کی پریزیڈنسی کے حوالے سے جیسے ایاز امیر صاحب نے کہا کہ کچھ اسٹرینتھس بھی ہیں, یقیناً انہوں نے پولیٹیکل جو سچویشن کو جیسے سنبھالا ہے وہ پازیٹیو ہے, صوبوں کو ساتھ لے کے چلیں وہ پازیٹیو ہے. ٹیررزم کے حوالے سے ان کا کہنا ہے سوات میں ایک بڑی میجر اچیومنٹ ہوئی ہے جس میں کہ پریزیڈنٹ زرداری کی بھی کنٹریبیوشن ہے, لیکن ساتھ ساتھ پریزیڈنٹ زرداری کے ایک جو مسئلہ وہ قائم اور دائم ہے, اس پر بات ہوتی رہتی ہے, وہ کرپشن کے حوالے سے بات ہوتی ہے. اور اس میں جیسے آج فوزیہ وہاب صاحبہ نے کہا, جن لوگوں کو وہ کرٹیسزم ابھی تک وہ کرتے ہیں ان کے پاس اب آپشن یہ ہے کہ سپریم کورٹ آزاد ہے تو وہاں لے جائیں تاکہ قصہ ادھر ختم ہو جائے. اگر ہو سکتا ہے, عمران خان کا کہنا ہے کہ این آر او ہے جو کور دیتا ہے, اور فوزیہ وہاب صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ جو نئے کیسز ہیں کرپشن کے وہ آپ لے کے جائیں کورٹ میں تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو. پریزیڈنٹ زرداری ایک حد تک افیکٹو پریزیڈنٹ رہے ہیں لیکن وہ کنٹروورشل پریزیڈنٹ بھی ہیں. اسی پر ہم آج کا پروگرام ختم کرتے ہیں. بہت شکریہ, خدا حافظ, پاکستان زندہ باد.